बिहाइंड। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं कॉन बिहाइंड और राशिद लतीफ के बगैर आज अजीब सा लग रहा है। वो कहीं कराची की गलियों में खो गए हैं। वो आज राशिद लतीफ क्रिकेट एकेडमी ठीक करने चले गए हैं और उन्होंने मुझे कहा कि आप जरा पाकिस्तान क्रिकेट के अहवाल बयान करते हैं। चेयरमैन ऑफ सेलेक्टर्स हेड कोच पाकिस्तान के मिसबाह, उन्होंने आज जो टीम अनाउंस की है इसमें बड़े रेलेवेंट मैसेजेस हैं। एक तो सबसे पहले अगर आप जायजा ले, हम इंडिविजुअली डिस्कस करते हैं, लेकिन एक तो ये नजर आया है कि फाइनली वी हैव डिसाइडेड टू मूव ऑन, और जो एटीट्यूड था टेकन फॉर ग्रांटेड वहाब रियाज का और मोहम्मद आमिर का, तो आमिर का टीम से बाहर होना एंड पर्टिकुलरली अपनी फ्रेंचाइज के लिए उन्होंने बांग्लादेश प्रीमियर लीग में ये रिसेंटली पिक्ड अप 6 विकेट्स इन अ मैच, तो इसका ये मतलब नहीं था कि फॉर्म का इशू है, probably attitude का इशू है, और विद बकाई यूनिट्स अराउंड नाउ नजर आ रहा है कि इन्होंने डिसाइड कर लिया है कि विद और probably backed up है ये आइडिया, बिकॉज इनको हारिस रऊफ जैसा एक एक्सप्रेस फास्ट बोलर जो है वो बना बनाया मिला है जी, एंड उसके बारे में भी बात करते हैं। एक तो ये चीज नजर आई, दूसरा थोड़ा सा इनकी पैनिंग आउट नजर आएगी, स्प्रेड आउट नजर आया कि इन्होंने जेहन में रखा है आईसीसी वर्ल्ड T20 जो वर्ल्ड कप खेला जाएगा अक्टूबर में इन ऑस्ट्रेलिया, सो इट दिस ईयर, तो वहां पे मोहम्मद हफीज का वापस आना अलॉन्ग विद शुएब मलिक। जहां तक इन वेटरन्स का ताल्लुक है जी, वी डू नीड नॉट टू डिस्कस देयर रिज्यूमेस, उन्होंने बहुत कुछ किया है पाकिस्तान के लिए। हफीज का मुझे थोड़ी सी एम्बिग्विटी है कि रिसेंटली उनको बायोमैकेनिकली मना किया गया था बायोमैकेनिक्स सर्वे के बाद कि वो बॉलिंग नहीं कर पाएंगे, तो मोहम्मद हफीज विदाउट बोलिंग मेरे नहीं ख्याल में बैलेंस क्रिएट करते हैं एक पाकिस्तान की T20 टीम में। इफ ही कैन बोल देन इट इज जस्ट परफेक्ट कि वो आपका एक एस ट्रम्प कार्ड बनता है, मैच विनर बनता है। शुएब मलिक नीड्स नो इंट्रोडक्शन, हाईएस्ट रन गेटर फॉर पाकिस्तान इन ऑल T20 क्रिकेट और वर्ल्ड ओवर रेनाउंड है। अभी 80 किया उन्होंने अपनी फ्रेंचाइज के लिए बांग्लादेश प्रीमियर लीग में, इन फॉर्म फिट है, ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ 30s प्रोबेबली स्वान सॉन्ग होगा, उनका शब्द अंदाजा भी यही था व्हेन ही रिटायर्ड फ्रॉम वनडे क्रिकेट वर्ल्ड कप के बाद, तो उनका यही था कि वो आईसीसी वर्ल्ड T20 अगर फिट होंगे तो खेलेंगे, सो ये तो नजर आया। यहाँ पे एक तीसरा एलिमेंट हमें मिसिंग नजर आता है, जो फैक्टर है वो ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त अनकंडीशनली और कोई कंटेस्ट ही नहीं कर सकता कि कमरान अकमल इज द बेस्ट बैट्समैन इन कंटेम्प्रेरी डोमेस्टिक क्रिकेट इन पाकिस्तान, चाहे वो रेड बॉल हो और वाइट बॉल हो, उनसे बेहतरीन बल्लेबाज आपको नजर नहीं आता। एनीबडी हु डिजर्व्ड दिस चांस वाज कमरान अकमल, और अगर आप देखें सुना कि कंसिडर भी हुए, लेकिन फिर मोहम्मद रिजवान के फाइन, आपने सरफराज को हटाया अब रिजवान को लेके आए, रिजवान एक बहुत केपेबल बैट्समैन है, प्रोबेबली वो ऑलराउंडर है क्योंकि आप कह सकते हैं बैटिंग विकेट कीपर, रिजवान टेस्ट मैचेस में ही हैज प्रूवन हिज कैन से वर्थ, एक्स्ट्राऑर्डिनरी खेले हैं, ऑस्ट्रेलिया में भी 95 किया, अच्छे प्लेयर हैं, एजाइल हैं, टीम मैन हैं, लेकिन आप उनको 5 डे क्रिकेट के लिए मुनासिब ज्यादा मैं समझता हूँ, शायद राशिद भी हमेशा यही कहते हैं, स्ट्राइक रेट का इशू है वाइट बॉल के साथ, तो अगर आप खुशदिल खान को जो कि केपीके के अगेन हॉरिजॉन्टल बैट शॉट्स बहुत अच्छी खेलते हैं, पंच बहुत अच्छा है, बैक फुट पंच बहुत अच्छा है, रन करने आते हैं, इनोवेटिव हैं, गेम सेवी हैं, सो अगर उनको आप रख रहे हैं और रिटेन कर रहे हैं क्योंकि वो ऑस्ट्रेलिया गए थे, अगेन वेरी लॉजिकल आपको रिटेन करना चाहिए, तो मेरे ख्याल में कमरान अकमल कुड हैव इजीली रिप्लेस मोहम्मद रिजवान इन T20 इंटरनेशनल, अगर आप सरफराज को भी नहीं लाना चाह रहे थे। सरफराज जैसे बाय द वे काफी फिट नजर आ रहे हैं और काफी काम कर रहे हैं अपनी फिटनेस के ऊपर। जहां तक ताल्लुक है जी, अगर हम आए अब अमाद वसीम को अगर हम देखें, फैंटास्टिकली नो क्वेश्चन आपके बेस्ट ऑलराउंडर है, प्रूवन है, विद इसको लेफ्ट आर्म नया गेम भी कर लेते हैं, बैटिंग बहुत अच्छी करते हैं, सबसे अच्छी चीज है एग्रेसिव है, माइंडसेट बहुत तगड़ा है और ही गोस फॉर द रन्स, चैलेंजेस लेते हैं और कहीं आपको नजर नहीं आता कि वो कंसीड करते हैं। अमाद बट जिसका राशिद का एक वो होता है हमेशा के जी दरवाजा तोड़ के, वो छप्पड़ फाड़ के आए हैं, द वे ही हैज बैटेड, द वे ही हैज बोल्ड, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट में इस वक्त बेहतरीन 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 ऑलराउंडर हैं, एंड अमाद बट डिजर्व टू रिटर्न टू द पाकिस्तान टीम, पहले वो खेल नहीं पाए थे, ही वेंट टू इंग्लैंड एज अ रीइंफोर्समेंट इफ आई एम नॉट मिस्टेकन, लेकिन अमाद बट बहुत ग्रूम हुए, इवॉल्व हुए,
خوشائن ایک بہت اچھی چیز ہے کہ وہ ایک پاکستان کی ٹیم میں وہ آئے ہیں. احسان علی جی آپ لوگوں نے ان کو دیکھا بھی ہوگا پاکستان سپر لیگ میں, اگین ان آرتھوڈاکس بیٹس مین ہیں, ہینڈ آئی کوآرڈینیشن بریلینٹ ہے, ہارزونٹل بیٹ شاٹس بھی کھیلتے ہیں, دلیر ہیں اور اگین ہی کین پیپ اپ دی اسکورنگ اور میکسیمائز کرتے ہیں اپنے مارجنائز کرتے ہیں ویکنیسز کو میکسیمائز کرتے ہیں اپنے ٹیلنٹ کو پوٹینشیل کو. تھوڑا سا لیٹ ہو گیا, آئی تھنک ہی کوڈ ہیو پلیڈ ارلیئر فار پاکستان, اگین اے گڈ چوائس. اب ہم آتے ہیں بولرز پہ. حارث راؤف آن دا میٹ آنا ہی آنا تھا, جس طرح انہوں نے پرفارم کر دیا بگ بیش میں. ٹینس ٹیپ کے پروفیشنل پلیئر تھے اسلام آباد دلی اور یہاں پہ یہ کافی ایکسپینسو پلیئر تھے ٹینس ٹیپ کے, اینڈ دین یہ پروگرام ڈیولپمنٹ میں پک ہوئے بائی لاہور کلندرز, اور لاہور کلندرز کو آپ سارا کریڈٹ دیں گے, آکیب زاہری کو, رانا برادرز کو فار پکنگ ہم آپ, اور اس کے بعد ان کو پرووائڈ کی اپرچونیٹیز آسٹریلیا میں, اور وہاں پہ یہ بگ بیش میں انہوں نے بیش ہی کر کے رکھ دیا سارے بیٹس مین کو. اگین آگے سے بہت تیز ہیں, ایکشن بہت اچھا ہے, اور مائنڈ سیٹ ٹپیکل فاسٹ بولرس کا مائنڈ سیٹ, ایکسپریس فاسٹ بولرس کا, چیلنج لیتے ہیں, آؤٹ کرنے جاتے ہیں, نوز ہاؤ ٹو پک اپ وکٹس, دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اور یہ شاید آپ کے ایکچوئل ایکسپیکٹر بنیں گے, وہ والے ایکسپیکٹر نہیں جو آپ نے محمد عثمان کو آئی سی سی ورلڈ کپ 2019 میں آپ لے کے گئے تھے, کھلایا ہی نہیں تھا آپ نے, آپ کا سرپرائز پیکٹ سرپرائز ہی کے ساتھ واپس آ گیا تھا. سو اگین ایکسٹرا آرڈنری فاسٹ بولر مجھے نظر آئے ہیں اس نئے کراپ میں. محمد عثمان از دیئر ود ہز سپیڈ 150 پلس کر لیتے ہیں. یہاں سے ایک اور چیز آپ اگر دیکھیں تو تھوڑا سا بہتر ڈیسیجن ہے کہ آپ زیادہ تکھے بالروں کے ساتھ ایکسپریس بالروں کے ساتھ جا رہے ہیں, کیونکہ بنگلہ دیش کے 3 T20s کھیلے جانے ہیں لاہور میں, تو وہاں پہ آپ کو یہ دیکھنا کہ 2:30 بجے اسٹارٹ ہوگا, ارلی اسٹارٹ ہوگا. وہ اس کا ریزن ہے, ایک تو وہ فرائیڈے کو انہوں نے کور کیا جمعے کو بریک کو, اور دوسرا وہاں پہ ڈیو اور موئسچر آپ کو بہت نظر آئے گا, فاگ کا خطرہ تھا, تو ارلی اسٹارٹ کریں تاکہ میچز پورے ہو جائیں. تو وہاں پہ قذافی اسٹیڈیم پہ بال کیری بھی ہوگا, اور میرے خیال میں یہ اچھے انہوں نے فاسٹ بالرس پک کیے ہیں. شاہین شاہ آفریدی کوئی ڈسکشن ریکوائرڈ نہیں ہے جی, بہت میچیور ہے, اپنی ایج سے بہت زیادہ میچیور ہے, ڈیزرو ٹو بی دیئر, ہی از دیئر. موسیٰ خان میرے خیال میں فرنچ پہ سلیکٹ ہوئے ہیں, لکی ہیں کہ عامر نہیں تھے ٹیم میں. آپ نے پالیسی شاید اپنی بنائی ہے کہ آپ نے یو ہیو ٹو موو اہیڈ. موسیٰ بھی بہت کام ہونے والا ہے ان پہ, اچھے پوٹینشیل والے بولر ہیں, لیکن آسٹریلیا لے کے آپ گئے تھے تو شاید آپ نے کمپلیٹ اوور آل نہیں کر دیا اور کمپلیٹ چینجز نہیں کیے, اور موسیٰ کو آپ نے ریٹین کیا ہے. اب جو ایک کوشچنیبل چیز نظر آتی ہے جی کہ پاکستان ٹیم میں, وہ ہے جی عثمان قادر کا ہونا. اگر آپ کے پاس شاداب خان ہے, ریسنٹلی اس نے 64 کیا دو آؤٹ کیے ایک میچ میں بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں. آئی پرسنلی فیل کہ اگر آپ نے آپ کے پاس وہ ایک آپ کا بیسٹ پروڈکٹ ہے وائٹ بال کا, فٹنس بھی ہے ان کا, تھوڑا ایٹیچیوڈ کا سلیکن نظر آ رہے تھے مجھے, لیکن جس طرح وہ انہوں نے ریئلائز کیا ہے, جس طرح کی ہم نے پرفارمنسز دیکھی ہیں پیریفریز میں لیگز میں, تو کمنگ ٹو شاداب آٹومیٹک چوائس بنتے ہیں پاکستان کے وائٹ بال کے ساتھ, وائٹ بال کے ساتھ بات. Why then another right arm leg break bowler? کہ آپ دو لیگ بریک بولرس کھلائیں گے اگینسٹ بنگلہ دیش اور وہ بھی آپ کا لاہور میں. سو آئی پرسنلی فیل محمد نواز ہیز بین ہارڈ ڈن, بہت اعلیٰ نیا گیند کر لیتے ہیں, تیز اچھا ان کا اندر بھی گیند آتا ہے, اس کے بعد بیٹنگ بہت اچھی کرتے ہیں آرتھوڈاکس. اس میں کوئی لوگ کلیم کر سکتے ہیں کہ جی آپ عماد وسیم کے پہ وائی نواز, میرا کوشچن یہ ہے کہ وائی ناٹ نواز, وائی شوڈنٹ ہی بی دیئر. آپ نے اس میں انویسٹ کیا ہے, اس میں پوٹینشیل ہے, بہت اعلیٰ پرفارم کرتا ہے, T20 کا اسپیشلسٹ ہے. تو بٹ ون آٹ اگر آپ یہ غلطی دیکھ بھی لیں, عثمان قادر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آبویسلی ویکر لنک ہیں, بہت کلوز ہیں بابر اعظم کے, یور کیپٹن, اگین بابر اعظم کے بارے میں تو ہم بات نہیں کریں گے بیکاز ہی از ون آف دا بیسٹ ان دا ورلڈ, رادر دا بیسٹ وین اٹ کمز ٹو T20 کرکٹ. سو آئی پرسنلی فیل جی کہ ایک آدھی سلیکشن آپ مارجن دے سکتے ہیں سلیکٹرز کو, اوور آل گڈ پک, اور ویژن بھی نظر آیا, اسپریڈ آؤٹ بھی نظر آیا, انویسٹمنٹ ان دا یوتھ بھی نظر آیا, رسک بھی لیا ہے, نیا بلڈ بھی انٹروڈیوس کیا ہے. تو آئی پرسنلی فیل کہ پاکستان ٹیم T20 اس وقت بڑے فرنجز پہ کھڑی ہے, کیونکہ اتنا وہ ہار چکے ہیں, ایک میچ جیتے ہیں لاسٹ ایئر وہ, کہ وہ اپنا نمبر ون سلاٹ ان کا لوز ہوتا نظر آ رہا ہے, اور آپ کو ایکس فیکٹرز چاہیے تھے جن میں حارث رؤف از گوئنگ ٹو ہی کین بی یور فارچون چینجر ایکچولی.
मैं ज़रा बड़ा लफ्ज़ नहीं बोल रहा, पर उसमें एबिलिटी है। और इसी तरह अच्छे प्रोडक्ट्स आपने पिक किए हैं, एहसान इज अ गुड ओमन, अहमद बट इज अ वेरी वेरी फाइन चॉइस, कॉट बिहाइंड। Got behind you.